बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। साइफर थ्योरी में छुपी एक ऐसी साजिश जो इमरान खान को फांसी गार्ड तक पहुंचा सकती है, इससे पर्दा उठाएंगे आज की इस वीडियो में हम। आपने मेरे साथ रहना है और बड़ी इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए समझना। दूसरी बड़ी अहम चीज ये है कि इमरान खान का आज 5वां दिन है जेल में। आज उनकी बीवी यानी बुशरा बीवी उनसे मुलाकात करके आई है। उस मुलाकात में इमरान खान ने क्या पैगाम कौम को दिया है वो पैगाम हम आपके सामने रखेंगे और आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि अगर इमरान खान की अब जमानत वहां से हो भी जाए तो 2 तलवार मजीद इमरान खान के सर पर लटका दिए गए हैं। कोई अच्छी खबर इमरान खान के लिए इस वक्त बिल्कुल भी नहीं है और सारी जो खबरें हैं वो इमरान खान की अगेंस्ट में आजकल चल रही है। क्योंकि कंपनी ये चाहती है कि इमरान खान को मजीद तंग किया जाए, कंपनी ये चाहती है कि इमरान खान को मजीद बांधा जाए और कंपनी ये भी चाहती है कि इमरान खान को मजीद सबक सिखाया जाए। लेकिन इमरान खान डटे हुए हैं, वो झुक नहीं रहे, वो बिक नहीं रहे। वो कहते हैं चाहे जो मर्जी आप कर ले, मैं ये गुलामी कबूल नहीं करूंगा। बहरहाल उस पैगाम में बुशरा बीबी को उन्होंने क्या बताया वो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो है और पहली चीज जो मैंने आपके सामने रखी कि साइफर में छुपी एक ऐसी साजिश जो इमरान खान को फांसी गार्ड तक पहुंचा सकती है। वो साजिश कौन सी है उस पर जाने से कबल ये साइफर स्टोरी में जरा आपको डिटेल से और सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं। अच्छा, ये 1 साल से जब इमरान खान की हुकूमत जा रही थी तो इमरान खान ने वो कागज लहराया था, आपको भी मालूम है और मुझे भी मालूम है, मुझे उसकी डिटेल में जाने की जरूरत है। और कहा कि मेरी इस हुकूमत को हटाने के पीछे अमेरिका और कुछ अंदरूनी लोग इसमें शामिल है। ये इमरान खान का बयानिया था। ये बयानिया जब आया तो टीवी पर बैठे हुए एंकर ने कहा कि ये अगर साबित हो जाए तो हम सहाफत छोड़ देंगे। किसी ने कहा कि ये झूठ बोल रहा है, किसी ने कहा कि साइफर है ही नहीं, किसी ने कहा कि अमेरिका से ये ऐसी कन्वर्सेशन हुई नहीं, सब ने कहा। फिर 6 महीने गुजर गए, 6 महीने बाद सबने कहना ही शुरू कर दिया हाँ साइफर तो है। जब एनएससी की मीटिंग हुई, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई तो उसमें उन्होंने क्या कहा कि हाँ साइफर तो ठीक है लेकिन इसमें कोई साजिश नहीं, मुदाखलत नहीं है, ये साजिश भी नहीं है, पता नहीं क्या है, इंटरफेरेंस है वगैरह वगैरह। वहां तक बात क्लियर हो गई। फिर वहां से जब बात आगे बढ़ी फिर भी इमरान खान ने कहा कि नहीं, इसके पीछे वाकई अमेरिका था। और वो बार बार कहता रहा कि मैं असद मजीद को सलाम करता हूं, क्योंकि उस वक्त इस साइफर की जो लैंग्वेज थी वो हमने नहीं पढ़ी हुई थी। अच्छा, अब क्या हुआ 1 साल बाद? कल जो डेकेड ऑफ द बिगेस्ट स्टोरी, अब जो कल की स्टोरी आई है द इंटरसेप्ट की, वो स्टोरी जाकर अगर आपके पास वक्त है तो वो लाजमी पढ़िए एक दफा। उसमें आपके लिए बहुत कुछ है समझने को। जब खास उस डॉक्यूमेंट के लैंग्वेज को आप पढ़ते हैं तो जैसे कोई मालिक जो है, मालिक एक मतलब किसी घर का कोई मालिक होता है, वो अपने नौकर को कहता है कि भाई आपने ये काम करना है। इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की, जिस तरह हम उनके गुलाम हैं, कमी है, हमारी कोई वजूद ही नहीं है। मुझे तो ये लगा बजाय जब आप पढ़ते हैं ना, मिसाल के तौर पर उसमें यह कहा कि जनाब देखिए अगर नो कॉन्फिडेंस वोट में अगर आप लोग सक्सीड हो गए तो आपके लिए बड़ी आसानियां हैं, बहुत बहुत कुछ आसान हो सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो मामलात जो है विल गेट टफ, मजीद सख्त हो जाएंगे। ये उस डॉक्यूमेंट की लैंग्वेज है। डोनाल्ड लू असद मजीद को ये कहता है। अच्छा, फिर इससे आगे क्या होता है? आखिर में जब आखिरी पैराग्राफ आप पढ़ते हैं तो उस आखिरी पैराग्राफ में क्या कहते हैं? उसमें बाकायदा तौर पर यह लिखा है, असद मजीद उन कहते हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि इस मामले पर हमारे ताल्लुकात जो है उसमें कोई ऐसी खराबी आ सकती है। तो वो डोनाल्ड लू क्या कहते हैं कि ऑलरेडी हमारी रिलेशनशिप में डेंट पड़ चुका है, इसमें डेंट हो चुका है और ये मामलात अब आप लोगों ने ठीक करने हैं और वो इस जरिए से कंप्लीट होंगे जो जरिया उन्होंने फर्स्ट पैराग्राफ में या सेकंड पैराग्राफ में बताया था कि जनाब वो कहते हैं कि अगर आपने नो कॉन्फिडेंस में उनको ना निकाला तो मामलात मजीद खराब हो सकते हैं। तो यानी इस तरीके से जब आप उस डॉक्यूमेंट को पढ़ते हैं तो आपको यह लगता है कि जनाब वो हमारे मालिक हैं और हम उनके गुलाम हैं, उनको हमारी कोई बात पसंद नहीं आई और यहां पर अब इसको हमने हटाना है। तो ये चीज सामने आ गई। अब उसके बाद जब ये द इंटरसेप्ट की स्टोरी आई तो सोशल मीडिया पर एक व्हाट्सएप मैसेज गर्दिश करने लगा, जिसकी एक स्क्रीनशॉट असद तूर ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर की। आप जाकर वहां पर देख सकते हैं। उसमें एक लिंक भेजा गया है द इंटरसेप्ट के और नीचे मैसेज दिया गया है कि this story should not be aired, कि ये स्टोरी कहीं पर टीवी चैनल पर एयर नहीं होगी, एंड नॉट टू बी डिस्कस इन एनी प्रोग्राम, किसी प्रोग्राम में वो डिस्कस नहीं होगी। तो ये पैगाम उनको दिया गया।
پھر جب اس سے بھی کام نہیں چلا، چونکہ انٹرنیشنلی ایک، اسے میں سٹوری کہتا ہوں the biggest story of the decade، ٹھیک ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ سٹوری ہے، پاکستان کی تاریخ نہیں دنیا کی تاریخ میں سب سے بڑی سٹوری ہے ریجیم چینج پر۔ اچھا، اب وہ کیا کہتے ہیں، جب واٹس ایپ میسج آ گیا تو ٹی وی پر کیا پروپیگنڈا شروع ہوا کہ عمران خان کی سازشی تھیوری بے نقاب۔ حالانکہ انہیں پڑھا، یہ پاکستانی قوم آپ لوگ کو بیوقوف سے جاہل ترین لوگ سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ پڑھتے نہیں اس چیز کو۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو خود پتہ چل جائے کہ یار ایک لینگویج کیا ہوتی ہے۔ اچھا، پھر ایک بڑے صحافی کو میں دیکھ رہا تھا، اس نے اس پہ لکھا تھا کہ جناب دیکھیے ڈونلڈ لو اتنا خاص آفیسر نہیں کہ وہ حکومت تبدیل، ہمیں بھی پتہ ہے ڈونلڈ لو اتنا خاص آفیسر نہیں کہ حکومت تبدیل کروا سکتے، اس کو صرف تو پیغام رسانی کے لیے بھیجا گیا ہے۔ یعنی آپ کس قسم کی پروپیگنڈا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، نہیں بن پائے گا وہ۔ لیکن ہاں، اب عمران خان کے ساتھ اس ڈاکومنٹ پر وہ کیا کرنے والے، عمران خان کے ساتھ اس ڈاکومنٹ پر یہ کرنے والے ہیں کہ جناب اس ڈاکومنٹ کو یعنی عمران خان نے پہلے بھی ایک کہا تھا کہ میرے سے وہ گم ہو چکا ہے، مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں پر ہے، تو وہ یہ جو سرکل ہے یہ عمران خان کی طرف دوبارہ پھیر دیں گے کہ جناب اس نے لیک کروایا ہے، اور یہ تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، اور آرٹیکل 6 کا مقدمہ، غداری کا مقدمہ اس کے سر پر توپ دو اور پھانسی تک پہنچا دو۔ یہ ہو سکتا ہے، یہ پاسبلٹی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے پہلے لائن میں یہ لکھا ہے کہ یہ سازش بھی اس طرح ہو سکتی ہے، کیونکہ لیک کس نے کروایا، اور پھر اس نے کیا لکھا اپنے سٹوری میں کہ یہ جو ڈاکومنٹ ہمیں لیک کروایا گیا یہ کسی سویلین نے نہیں بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک ملٹری آفیسر نے، انہوں نے یہ لیک کروایا۔ اب وہ کون ہے، ان کو پتا ہوگا جنہوں نے یہ سٹوری لکھی ہے۔ بہرحال یہ سٹوری کی اصل حقیقت تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، آپ اسے جھٹلا نہیں سکتے۔ اس ملک کو بیچا گیا، اس ملک میں ریجیم چینج کروایا گیا ہے، اس سے انکار نہیں ہے۔ اچھا، اب دوسری چیز جو ہے، عمران خان کی بشرا بی بی سے آج ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں عمران خان نے کیا پیغام دیا؟ آدھے گھنٹے کی یہ ملاقات رہی ہے، عمران خان کا 5واں دن ہے جیل میں۔ بشرا بی بی کہنا ہے کہ عمران خان بالکل خیریت سے ہیں، وہ بڑے ہائی سپیرٹ ہیں اور وہ بڑے خوش بھی ہیں کہ نقاب بے نقاب ہو رہے ہیں، ایکسپوز ہو رہے ہیں، پاکستان کے یہ جو اشرافیہ، طاقتور اشرافیہ ہے مزید سے مزید تر ایکسپوز ہو رہے ہیں، اور اس ایکسپوئر کی جو وجہ ہے وہ پاکستانی قوم ہے جو پہلی مرتبہ وہ ڈٹ کر کڑی ہے، اور پہلی مرتبہ یعنی بیانیہ بنانے سے بھی ان کا نہیں بنتا۔ پوری میڈیا اس وقت ایک طرف ہے، جو پاکستان کی نیشنل میڈیا ہے وہ ایک طرف، صحافی ایک طرف، بڑے بڑے برج جو ہے ان کی جو بیانیہ وہ کام نہیں کر رہی اس وقت۔ آخری چیز جو ہے تو وہ بشرا بی بی نے جو پیغام دیا کہ انہوں نے کہا کہ میں بالکل خیریت سے ہوں، سی کلاس نہیں ڈی کلاس میں بھی رکھے لیکن میں غلامی قبول نہیں کروں گا۔ وہ ڈٹ گیا ہے، وہ بک نہیں رہا، وہ چک نہیں رہا۔ ایسا لیڈر ہے پاکستان میں پہلی مرتبہ جب میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی ڈٹ کر ان کا مقابلہ کر رہا ہے کہ اب کرنا ہے جو کر لیجئے یار کریں۔ آخری چیز جو ہے، عمران خان کی 2 ضمانتیں مزید خارج ہو گئی ہیں اور نیب نے خارج کی ہیں، ایک القادر ٹرسٹ میں اور دوسرا بھی نیب میں ہی ہے، وہ بھی تو شاخانے کے حوالے سے۔ بہرحال اب لمبے عرصے کا یہ پلان ہے، ایک میں چھوڑیں گے، دوسرے میں پکڑیں گے، دوسرے میں چھوڑیں گے، تیسرے میں پکڑیں گے، تیسرے میں چھوڑیں گے، چوتھے میں پکڑیں گے، چوتھے میں چھوڑیں گے، 5ویں میں پکڑیں گے۔ تو یہ ایک لمبا سفر ہے، عمران خان کو طے کرنا ہے۔ بہرحال لیکن وہ اپنے استقامت کے ساتھ چل رہے، کب تک وہ برداشت کرتے ہیں، کب تک پاکستانی قوم اس تماشے کو دیکھتی ہے، یہ دیکھنا ہوگا۔ یہ آج کی اہم ترین چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ دیجیے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔